अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज जावेद लतीफ़ साहब को सुना। फायर ब्रांड लीडर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और ये उस धड़े से ताल्लुक़ रखते हैं जो बेसिकली मरीम नवाज़ साहिबा लीड कर रही हैं, यानी कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के धड़े से। क्योंकि इतनी सख्त बातें शायद मियाँ शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज के जो कैंप के लोग हैं वो इस किस्म की बातें नहीं उन्होंने आज फिर जो है इदारों के हवाले से बात करना शुरू की। और उन्होंने जो एक बात की कि जी नवाज शरीफ के खिलाफ जो फैसले करवाए गए वो वापस लिए जाएं। करवाए गए, किसने करवाए, ये भी दिलचस्प बात है। नहीं तो खाना जंगी होगी, तमाम इदारे वापस अपनी हदूद में चले जाएं, 15 दिन के अंदर फॉरेन फंडिंग केस का फैसला दिया जाए, और वरना GHQ, यानी कि उन्होंने नाम तो नहीं लिया, लेकिन पिंडी के बाहर एहतजाज होगा, इदारों के बाहर होगा, इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज होगा, और इस्लामाबाद में एहतजाज होगा, पिंडी में एहतजाज होगा, बड़े शहरों में। और उन्होंने कहा ये लीडरलेस एहतजाज होंगे। एक तो आपने देख लिया जो कि लिबर्टी लाहौर में जो एहतजाज इन्होंने करना था वो आपने देख लिया कि कितना बड़ा एहतजाज था या कितना बड़ा जश्न था यौम तशक्कुर हमज़ा शहबाज साहब को के जीतने की शक्ल में, जहाँ पे उन्होंने एक खुसरानुमा आर्टिस्ट भी नचाया, लेकिन इसके बावजूद लोग नहीं जमा हुए। तो एहतजाज और गमो गुस्सा जो वो कहते हैं कि जी अवाम में बहुत पाया जाता है, और लीडरलेस जब एहतजाज शुरू हो जाते हैं तो वो खाना जंगी की तरफ चले जाते हैं और खूनी इनकलाब की तरफ चले जाते हैं। तो जावेद लतीफ़ साहब ने तो आज डरा के ही रख दिया कि जनाब अवाम में बहुत गमो गुस्सा है, क्योंकि आपने दोबारा, अब मुझे नहीं मालूम आप ये किन को कह रही हैं, तो खुलकर बोल रहे हैं जावेद लतीफ़ साहब के जी आप बोल रहे हैं इदारों को, और मुक्तदरा इदारों को कह रहे हैं कि जनाब आपने दोबारा लाडले के पीछे जो है वो उसको थपकी देना शुरू कर दी है। तो उन्होंने कहा ये तो अब हमें नहीं मंजूर। तो बड़ी दिलचस्प बातें उन्होंने की। उन्होंने कहा कि 1-2 हफ्ते हैं मुआशी, दिफाई, सियासी लिहाज से अहम है ये 1-2 हफ्ते, और अगर इनमें पॉलिसी साजों ने, अब ये फिर सुनिएगा कि हुकूमत मियाँ शहबाज शरीफ साहब की, वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब, पंजाब में चीफ मिनिस्टर हमज़ा शहबाज साहब, सिंध में सिंध की पीपल्स पार्टी की हुकूमत, पंजाब में यकीनन अभी तक उस तरह वो फुल टाइम, मतलब वो टुथलेस चीफ मिनिस्टर हैं, उनके मतलब पॉलेस, जिनके वो नाखून नहीं होते, पॉज नहीं होते, वो उस तरह के वो हैं। वो शेर है जिसके नाखून निकाल दिए गए हैं, दांत निकाल लिए गए हैं, बस फिगर हेड बन के बैठे हुए हैं। ये अदालती हुक्म है कि जब तक ये जो फैसला नहीं हो जाता, ये जो इलेक्शन हुआ है 22 जुलाई को पंजाब असम्बली में, तो उस वक्त तक वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो उन्होंने अलबत्ता जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि जी पॉलिसी साजों ने अपनी सिमत को दुरुस्त ना किया और अपनी माजी की गलती को दोहराया तो पाकिस्तान को नुकसान पहुंच सकता। और जनाब पॉलिसी साज तो आपके साथ बैठे हुए हैं। रजीम चेंज में आपने ढोल बजाए, आपने शादियाने बजाए, आपने पंजाब की हुकूमत लेने की कोशिश की। वो तो ये 17 जुलाई के इंतखाबात ने आपकी हवा निकाल दी, और वो भी मेनली बिकॉज मरीम नवाज साहिबा की कैंपेन थी, बड़ी ज़बरदस्त कैंपेन थी। तो 20 में से सिर्फ 5 सीटें ले सके, और उनमें भी एक इंडिपेंडेंट। तो ये तो सूरत हाल थी। फिर वो कहते हैं कि जनाब आज कौमी मुफाद में मुदाखलत कर रहे हैं। कौन भाई बोलें कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो आज आपको ये लग रहा है कि दोबारा कौमी मुफाद में मुदाखलत कर रहे हैं। फिर आप ये कहते हैं कि जी उस वक्त भी उन्होंने मुदाखलत की थी जब इमरान खान साहब को उन्होंने वज़ीर आज़म बनाया, और तो उन्होंने, और आज ये फरमा रहे हैं कि जी आज जो कौमी मुफाद में मुदाखलत हो रही है वो इसलिए हो रही है कि तमाम फ्रीकैन को एक टेबल पर बिठाकर मामलात को तय किया जाए और आइंदा इंतखाबात जो हैं वो कराए जाएं। तो वो आगे से जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं ना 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 ना, पहले जनाब जो आपने माजी की गलतियां की हैं उनकी माफ़ी मांगे, उसके बाद हम आके बैठेंगे। वरना एक कौम के अंदर बहुत गम और गुस्सा है, पता नहीं कौम कहाँ पे है, मुझे तो नज़र नहीं आई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कौम। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जनाब हमारे ऊपर तो केसेस बने PMLN के, जब लोगों ने 1997 पर सुप्रीम कोर्ट पर धावा बोला था। तो अब यानी कि 22 जुलाई की रात को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स, वर्कर्स, वकला ने सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री की दीवारें फलांगी हैं, दरवाज़ा तोड़ा है, उसके ऊपर तो केस नहीं बना। अब ये भी बड़ी दिलचस्प बात है जनाब, उस वक्त ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजेस
جو ہے وہ اپنے عدالت میں موجود تھے اور کیسز سن رہے تھے، اور آپ کے لوگ، ڈنڈا بردار لوگ، ان ججز کے اوپر حملہ کرنے گئے تھے، ان کو مارنے کے لیے گئے تھے. یہاں صرف اور صرف ایک درخواست جمع کرانے گئے تھے، اور جہاں پہ وہ رجسٹرار بیٹھا ہوا تھا، اور وہ لوگ رش زیادہ تھا جو کہ آپ کے پاس آج کل تو جمع نہیں ہوتا، اس لیے جو ہے وہ لوگ وہاں پہ دیواریں پھلانگے اور دروازہ کہنے کو ٹوٹا. وہ تو اگلے دن ٹوٹ گیا کیونکہ رش بہت تھا. پھر آنریبل جج صاحب نے، جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ جناب ہم آپ کی باہر سننے کے لیے کچھ بندوبست کرتے ہیں، تو ذرا کورٹ روم خالی کرتے ہیں. تو اب جناب یہ وہ کہتے ہیں کہ جناب ایسا تو نہیں ہوتا، لاڈلے کو تو آپ نے کچھ نہیں کہا، ہمارے اوپر 1997 کے اندر کیسز بنا دیے گئے تھے. اب یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ اب سے کچھ روز قبل، یہی 3-4 مہینے پہلے، جب یہ رجیم چینج کے حوالے سے جب وہ فائنل فیصلہ آیا تو شادیانے بجائے گئے پی ایم ایل این کی طرف سے، زبردست عطلیہ. اور آج یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو لاڈلے کے لیے ہی ہے صرف. جو اس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ لاڈلے کا تو ڈپٹی سپیکر کو تو بلایا بھی نہیں تھا جب رات کو عدالت لگائی گئی تھی، اور اس کو سنا بھی نہیں تھا، اور نہ ہی ان کے اس طرح کے کوئی وکیل کو موقع دیا گیا. تو وہ تو بعد میں جب 3-4 دن کے لیے جب کیس چلا تو بابا روان اور دیگر وکلا جا کے وہاں پہ بولے. تو یہاں پر تو آپ کے ڈپٹی سپیکر کو باقاعدہ دعوت دی گئی ہے کہ آ کے ایکسپلین کریں کہ آپ نے کیا بولا ہے. تو یہ ذرا ان کو یہ سوچنا چاہیے. ایک تو یہ کہ وہ جو سپریم کورٹ پر حملہ والی بات مزے کا خیز ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں، کیونکہ درخواست جمع کرانے میں اور ڈنڈے اٹھا کر ججز کو مارنے میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو پاکستان کے لیے آگے بڑھے تھے، یعنی کہ یہ جو 3-3.25 مہینے پہلے جو رجیم چینج سین ہوا، جو کہ پنجاب ان کے پاس آ گیا، اس کو جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ ہم تو اب پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے چل رہے تھے اور جمہوری طریقے سے چل رہے تھے. لیکن اب پھر جناب بیریئرز ہمارے سامنے کھڑے کیے جا رہے ہیں، اور اگین اشارہ مقتدرہ کی طرف، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف، کہ ادارے اب ہمارے سامنے بیریئرز کھڑے کر رہے ہیں، اور یہ جو اگر بیریئرز نہ ہٹائے گئے تو بہت خونی انقلاب آنے والا ہے، اور لوگوں میں بہت غم و غصہ ہے. کون سی قوم ہے جن کے اندر غم و غصہ ہے؟ نظر تو آ نہیں رہی پی ایم ایل این کے جلسوں میں یا لوگوں میں. وہ تو ہم نے دیکھ لیا 17 جولائی کو جو غم و غصہ نکلا پی ایم ایل این کے لوگوں کا، وہ بھی ہمارے سامنے ہے. اچھا، پھر یہ فرماتے ہیں کہ جناب اب ہم اپنے حق کے لیے نکلنا شروع ہو جائیں گے اداروں کے باہر. وہ جو میں نے پہلے بات کی، پنڈی میں، اسلام آباد میں اگر مظاہرے ہوں گے لیڈر لیس، تو خونی انقلاب آ جائے گا، تو ہماری ذمہ داری نہیں ہوگی. پھر کہتے ہیں ہماری ذمہ داری. او بھائی جناب، خونی انقلاب وہ کہاں سے لائیں گے؟ آپ کا تو ووٹر سپورٹر جو ہے دکاندار، وہ تو یہ جلسے جلوسوں میں مار کھانے کے لیے، ڈنڈے چلانے کے لیے نہیں نکلتا. وہ تو جس دن انتخاب ہوتا ہے اپنی دکان کا شٹر ڈاؤن کرتا ہے، جا کے ووٹ ڈالتا ہے، آ کے دکان کھولتا ہے اور اپنا روزگار کماتا ہے. پی ایم ایل این کا ٹریڈیشنلی ووٹر سپورٹر یہی ہے. اور یہ ڈنڈے کھانے والے آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے. جاوید لطیف صاحب ایویں کہانیاں نہ ڈالا کریں، ٹھیک ہے. اور دوسرا پھر انہوں نے اینڈ میں یہ بھی کہہ دیا کہ جی اگر فل کورٹ مطلب نہیں سنتا تو یہ ہمارا جو ہے احتجاج ہوگا اور بہت برے ہوں گے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کیس، وہ جو آرٹیکل 63A کی تشریح تھی، اس کے اوپر سپریم کورٹ ایس ایم بھون صاحب نے ایک ڈالی ہوئی پٹیشن، اس کو سنے. پھر جناب کیا کہتے ہیں، نواز شریف کے جو کیس ہیں وہ سائملٹینیسلی ساتھ سنے جائیں، اور اگر نہیں سنے جائیں گے تو پھر ہم بس اللہ معاف کرے قوم کے اندر بہت غم و غصہ ہے. تو وہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قوم کے اندر کتنا غم و غصہ ہے. تو یہ تھی اب تک کی صورتحال. مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. تھینک یو.